औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ब्ल इसके कि गुफ्तगू का आगाज़ किया जाए, मैं यहाँ पे तमाम इस ग्रुप के मेंबरान को, मुरादाबाद अज़दारी के तमाम मेंबरान का खैर मक़दम करता हूँ इस मुक़द्दस सरज़मीन पर कि जिसे क़ुमुल मुक़द्दस कहते हैं और ये ईरान में वाक़ है। ये जो अभी आप क़ब्ल इसके कि आपको इसकी ज़ियारत कराई जाए और इस ज़ियारतगाह के उन्वान से इजमाली तौर पर एक इंट्रोडक्शन कराया जाए इस मकाम का, मैं परवरदिगार की बारगाह में दस्त दुआ दराज करता हूँ और दुआ करता हूँ कि परवरदिगारा बानियान के तमाम जायज़ हाजात को मुस्तजाब फरमा। परवरदिगार बानियान ग्रुप के में जितने भी मेंबर्स हैं उनके तमाम मरहूमीन को जवार मासूमीन में जगह इनायत फरमा, उनके तमाम गुनाहान कबीरा और सगीरा को माफ़ फरमा। परवरदिगारा जिनके वालिदैन इस दार फ़ानी से दार बका की तरफ जा चुके हैं उन्हें जवार मासूमीन में जगह इनायत फरमा। परवरदिगारा कि जिनके वालिदैन ज़िंदा व सलामत है उन्हें तूले नूह इनायत फरमा। जो बेरोज़गार हैं उन्हें रिज़्क़ इनायत फरमा, जो बे औलाद उन्हें औलाद इनायत फरमा। जहाँ कई भी शियान हैदर कर्रार उनकी जान माल इज़्ज़त व आबरू की हिफाजत फरमा। खुसूसन करोना वबा को हमारे दरमियान से रफ़ व दफ़ फरमा। और अभी अफ़गानिस्तान में जो सानहा पेश नुमा हुआ है, परवरदिगारा मज़लूमीन को उसकी सज़ा इनायत फरमा। अगर दुश्मनान अहले बैत काबिल हिदायत है तो उनकी हिदायत फरमा, वरना उन्हें सफ़े हस्ती से लिस्तो नाबूद फरमा। मुंतक़िम खून हुसैनी फ़र्ज़ंद यूसुफ़ ज़हरा इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील इनायत फरमा और हम सब को उनके आवान व अंसार में शुमार फरमा। तमाम हम्द है उस खालिक़ अज़ल के लिए, सुकून झील को देता है जो कमल के लिए, और उसी के नाम से करता हूँ इब्तिदाए कलाम, वो जिसके नाम फरिश्तों ने भी संभल के लिए। ये मुक़द्दस मकाम के जिसकी आप इस वक्त ज़ियारत कर रहे हैं, ये इमाम हफ्तुम इमाम मूसी काज़िम अलैहिस्सलाम की बेटी मासूमा क़ुम का रोज़ा है और इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की बहन है, जिसके मुताल्लिक़ हमारे और आपके नवे इमाम इरशाद फरमाते हैं कि जिसने भी मेरी फूफी की ज़ियारत क़ुम में की तो गोया वो जन्नत में दाखिल हो गया। लेकिन मुश्किल ये है कि अभी जब से कोरोना वबा शुरू हुई है तमाम मोमिन मोमिनात इस ज़ियारत से महरूम हैं, लिहाजा मैं इस मुरादाबाद ग्रुप की जानिब से तमाम मोमिन और मोमिनात को इस मकाम से ज़ियारत करा रहा हूँ और ऑनलाइन ज़ियारत कराने का सवाब भी हासिल कर रहा हूँ और आप हज़रात ज़ियारत करने का सवाब हासिल कर रहे हैं। लिहाजा मैं दुआ करता हूँ परवरदिगार से कि जल्द से जल्द कोरोना वबा हमारे दरमियान से रफ़ दफ़ हो जाए और फिर से एक मरतबा ज़ायरीन इस दियार पर अपनी हुजूरी ज़ियारत करने का शरफ़ हासिल करें। चूँकि ये ज़ियारत जो अभी हो रही है ये ऑनलाइन की ज़ियारत यकीनन ये भी सवाब रखती है, लेकिन हुजूरी ज़ियारत का एक अलग ही सवाब है। तो ये मकाम मासूम क़ुम का है कि जिसके मुताल्लिक़ इमाम नवे इमाम ने इरशाद फरमाया कि जिसने मेरी फूफी की ज़ियारत क़ुम में की वो जन्नत में दाखिल हो गया। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि खुदा का हरम है मक्का और नबी का हरम है, खुदा का हरम है मक्का और नबी का हरम है मदीना, और अमीर अल-मुअमिनीन अलैहिस्सलाम का हरम है कि जो कूफा में है। फिर उसके बाद से इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम हदीस को इदामा देने के बाद से फरमाते हैं कि हम अहले बैत अलैहिस्सलाम का हरम है कि जो क़ुम में है, और अनक़रीब हमारा जिस्म का एक टुकड़ा कि जिसका नाम फ़ातिमा होगा कि जो क़ुम की सरज़मीन पर जिसे दफन किया जाएगा। और ये हरम जो क़ुम पर वाक़े होगा ये तमाम अहले बैत अलैहिस्सलाम के लिए एक घर की तरह होगा, यानी कि तमाम अहले बैत अलैहिस्सलाम का घर जो जिसे अहादीस में कहा गया है वो दयार मासूमा क़ुम है, वो दयार जनाब फ़ातिमा क़ुम है, इसलिए कि आपका नाम भी फ़ातिमा है और आपका लक़ब मासूमा है। जिस तरीके से खालिक़ कायनात ने शहज़ादी कौनैन को फ़ातिमा का नाम अता फरमाया था और आपका भी लक़ब जो है वो मासूमा है, उसी तरीके से इस मुक़द्दस हस्ती कि जिसकी ज़ियारत का सवाब आप हासिल कर रहे हैं इनका भी नाम फ़ातिमा है और इनका भी एक लक़ब जो है वो मासूमा है। और रिवायतों में मिलता है कि
جو حضرات چونکہ شہزادی کونین حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کی قبر مخفی ہے اور کوئی بھی اس قبر کی خبر نہیں رکھتا، یعنی کسی کو بھی ان کی قبر کا پتہ نہیں ہے سوائے ائمہ معصومین علیہ السلام کے اور خداوند متعال کے، لہٰذا جو بھی روایت ملتا ہے کہ شہزادی کونین کی قبر کی زیارت کا قصد رکھتا ہے اور چاہتا ہے کہ خدا اسے فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی قبر کی زیارت عطا فرمائے، تو اسے چاہیے کہ وہ دیار معصومہ قم میں آ جائے اور قم میں آنے کے بعد سے معصومہ قم کی زیارت کرے، اس لیے کہ خداوند متعال نے معصومہ قم کی زیارت میں شہزادی کونین فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کے ثواب کو بھی مضمر رکھا ہے، پنہان رکھا ہے، یعنی جو لوگ بھی ابھی زیارت کر رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہوا ایک وقت میں وہ شہزادی معصومہ قم کی بھی زیارت کر رہے ہیں اور حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کی بھی زیارت سے مشرف ہو رہے ہیں۔ چونکہ حضرت معصومہ سلام اللہ علیہ کی کفالت اور پرورش کی ذمہ داری آپ کے بھائی امام رضا علیہ السلام نے کی، لیکن امام رضا علیہ السلام خراسان آنے کے بعد سے فاطمہ معصومہ قم اپنے بھائی سے کی زیارت کی مشتاق تھی، چونکہ امام رضا علیہ السلام نے معصومہ قم کو بیٹی کی طرف پالا تھا، لہٰذا فاطمہ معصومہ قم اپنے بھائی کی زیارت کرنے کے لیے مدینے کو ترک کرتی ہیں اور ایران میں پہنچتی ہیں، اور ایران میں ایک مقام ہے مقام ساوا۔ جب آپ مقام ساوا پر پہنچتی ہیں تو وہاں پر دشمنوں کا حملہ ہوتا ہے اور اس میں آپ کے بعض رشتہ دار، بعض آپ کے ریلیٹیو کی شہادت واقع ہو جاتی ہے، لیکن جب معصومہ قم تشریف لاتی ہے تو آپ کا خیر مقدم کیا جاتا ہے اور عزت و آبرو کے ساتھ سے لوگ آپ کا سرزمین قم پر استقبال کرتے ہیں اور اس مقام پر آپ کو رکھا جاتا ہے جسے بیت نور کہا جاتا ہے۔ جو لوگ ایران کی زیارت سے مشرف ہو چکے ہیں ان کو یہ معلوم ہے کہ بیت نور کس مقام کو کہتے ہیں۔ بیت نور اس مقام کو کہتے ہیں کہ جہاں پر معصومہ قم تشریف لائی تھیں اور آپ نے قم میں جس مقام پر 17 دن نماز اور عبادتوں کو بجا لایا تھا، اس مقام کو بیت نور کہتے ہیں۔ تو پھر میں اپنے سننے والوں کے لیے ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں کہ جس سے ہمارے سننے والوں بھی مستفیض ہو سکیں کہ یہ مقدس ذوات مقدسہ جس مقام پر کچھ لمحے کے لیے مقیم ہو جاتی ہے، کچھ لمحے کے لیے مقام پذیر ہو جاتی ہے، تو پھر وہ جگہ جو ہے وہ کبھی مقدس ہو جاتی ہے، کبھی منور ہو جاتی ہے اور کبھی کربلا معلیٰ ہو جاتی ہے۔ تو یہ تمام کی تمام فضیلت حضرت معصومہ قم سلام اللہ علیہ کی ہیں، لہٰذا روایت نقل کرتی ہے کہ 17 دن آپ قم میں مقیم رہیں، پھر اس کے بعد سے آپ اس دار فانی سے دار بقا کی طرف چلی گئی اور امام رضا علیہ السلام نے آپ کی نماز جنازہ پڑھائی اور آپ کو دفن کیا، اس مقام پر آ کر آپ کی تدفین کی گئی۔ بس ایک جملہ، پھر اس کے بعد سے آپ کی اسباب رحمت میں تمام کرنا چاہتا ہوں۔ میں کہوں گا خوشا نصیب اے فاطمہ معصومہ، یقیناً قم کی زمین آپ کے لیے آشنا تو نہیں تھی، یہاں پر آپ کے چاہنے والے تھے، لیکن یہاں پر آپ نے درس دیا نہیں تھا، لیکن جب آپ سرزمین قم پر پہنچی اہل قم والوں نے آپ کا استقبال کیا اور تمام خاتون نے آپ کا استقبال کیا اور بڑی عزت و آبرو کے ساتھ قم کے لوگوں نے آپ کا استقبال کیا اور آپ کو یہاں پر جگہ عنایت فرمائی۔ یہ مقام آپ کے لیے آشنا تو نہیں تھا، لیکن ہائے شہزادی زینب سلام اللہ علیہ اور وہ کوفہ کہ جہاں پر شہزادی زینب سلام اللہ علیہ درس دیا کرتی تھی، تفسیر کا درس دیا کرتی تھی، لیکن ہائے وہ کیسا زمانہ تبدیل ہوا کہ 61 ہجری جب آئی ہے تو وہی کوفہ ہے کہ جہاں کی شہزادی رہا کرتی تھی اور جہاں پر جناب زینب سلام اللہ علیہ کو شہزادی کے نام سے یاد کیا جاتا تھا، وہی کوفہ ہے۔ اور حضرت شہزادی زینب سلام اللہ علیہ بے مقنع چادر ہیں اور یہ کہتی ہوئی نظر آ رہی ہیں کہ ہے کوئی جو میرے سر پر کوئی ردا لا کر ڈال دے، لیکن کربلا سے کوفے سے شام شہزادی زینب سلام اللہ علیہ بے مقنع میں اپنی گفتگو کو تمام کرتا ہوں اور میں آخر میں یہی دعا کرتا ہوں کہ آپ تمام لوگوں کی جائز حاجات کو مستجاب فرمائے، جو بے اولاد ہونے اولاد عنایت
عنایت فرمائے، جو بے روزگار انہیں رزق عنایت فرمائے، اور تمام مومن مومنات کی جائز حاجات کو مستجاب فرمائے، خصوصاً کرونا وبا کو ہمارے درمیان سے رفع و دفع فرمائے۔ التماس دعا، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔